जो लड़की ससुराल में आकर कमरे में बंद रहती हो, किसी से मिलती ना हो, किसी से बात ना करती हो, उसे को कैसे मोहब्बत करे, उसे को कैसे अपने साथ रखे। कि जो पहले से मौजूद है ये उसके जुम्मे है कि वो इज्जत करे भी करवाए भी। बार बार आना जाना, उसको लेके बाजार जाना, उसको तोहफे लेके देना, उसके तोहफे घर पहुंचाना, और एक बेटी के तौर पे उसका इंतजार करना कि वी आर वेटिंग फॉर यू, यू आर वेरी इंपॉर्टेंट, तुम्हारे आने से हमारे घर में खुशी होगी, पीर को आए मंगल को आए। यानी बहुत सारी बहुएं ये गिला करती हैं कि हम उस खानदान में गए, आज तक किसी अजीज से मुलाकात नहीं हुई। उसका मतलब है आपके ताल्लुकात सबसे बुरे थे, आप लेन देन में बुरे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ये जो सवाल पूछने वाले ख़वातीन हज़रात हैं, इनके भी अजीब मिजाज होते हैं। अगर बड़ी उम्र की कोई खातून सवाल पूछे तो दो तरह से पूछती हैं, या तो बहुत मोहब्बत से और एक तरह से जैसे उसमें मुरव्वत होती है। कुछ बड़ी उम्र की ख़वातीन, अल्लाह माफ़ करे, ऐसे सवाल करती हैं जैसे डंडा लेके आती हैं। मैं डंडा मारना नहीं कह रहा। हाल ही में एक खातून ने सवाल किया और वो सवाल ये था कि तुम बड़ी बातें करते हो लड़कियों के बारे में, जो लड़की ससुराल में आकर कमरे में बंद रहती हो, किसी से मिलती ना हो, किसी से बात ना करती हो, उसे को कैसे मोहब्बत करे, उसे को कैसे अपने साथ रखे। तो ये तो हुआ सवाल। जवाब देने से पहले मैं दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो मेरा ख्याल कॉमन सेंस की हैं, वो हम कर लेते हैं, आपको समझना आसान हो जाएगा। बुरे सवाल का या अच्छे सवाल का असल फ़ायदा तो यही होता है ना कि हमारी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो और ज़िंदगी के बारे में जो हमारा तर्ज अमल है उसमें जहाँ भी फ्लॉ है, गलती है, कमी है, कोताही है, दूर हो जाए। मैं जब भी अपने दोस्तों को अपने घर दावत पे बुलाता हूँ तो आमतौर पे 40-50 होते हैं। इनमें से कुछ नई एडिशन होती है, ये नई इंडक्शन कहते हैं, कुछ पुराने होते हैं, कुछ बहुत ही पुराने होते हैं, यानी पाटे पुराने नहीं होते पर बहुत पुराने होते हैं, ये बहुत अजीज होते हैं। कुछ ऐसे हैं जो 20 से 30% हर पार्टी का हिस्सा होते हैं और कुछ उसमें ऐड होते जाते हैं। तो एक तरीका तो ये है कि मैं खाना बरताने में और संभालने में लगा रहूं और तोहफे वसूल करने में लगा रहूं और उसके बाद खाना खाएं और चले जाएं। तो अब सोचिए जो नए आए थे वो तो बहुत सोच के आते हैं कि सर के घर जा रहे हैं, उनके पास जा रहे हैं, खाना खाएंगे, गप होगी, तो वो तो मौका बना ही नहीं। उसका नतीजा ये कि हम खाना प्लान करते हैं, बाकायदा खाना खाने के बाद सब कुर्सियों को सीधा करके राउंड में बैठ जाते हैं, या जहाँ जहाँ बैठे वहाँ बारी बारी सब अपना तारुफ कराते हैं। और तारुफ की भी ये होती है कि बेहतरीन तारुफ कराओ जो बंदे को अपने बारे में पसंद है, कि दूसरे तो आपको नहीं जानते, जो आप बताओगे मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, बस ऐसे ही है, डाल दिए चल रहा है, तब अपने तारुफ क्या करा रहे हैं। तारुफ शुड बी द बेस्ट। उसके बाद कुछ जुमले मैं उसके बारे में कहता हूँ, ये मेरे दोस्त हैं, इतने सालों से ये करते हैं, ये खूबी है। एंड ऑफ द पार्टी उसमें से 8-10 लोग एक दूसरे के साथ उनकी नई एक बॉन्डिंग बन जाती। जब अगली दफ़ा मिलते हैं तो पिछला तारुफ याद, चूँकि जब आपने आई कांटेक्ट किया होता है, बात की होती है, आपकी इज्जत हुई होती है, आपके बारे में बहुत अच्छे अल्फाज, आप किसी बैंक में गए और बैंक मैनेजर आपका दोस्त है और आप वहाँ बैठे चाय पी रहे हैं, तो अचानक उनका एक कोलीग आता है, तो वो बताता है कि ये काम है, करो और जल्दी मुझे रिपोर्ट करें। एक तरीका ये है, इसमें आप नोबडी हैं, 2 लोग आ गए, 3 आ गए, उन्होंने उसको डील किया जो बैंक के लोग हैं, कस्टमर की बात नहीं कर रहा। दूसरा ये है कि जब वो आए तो बताएं कि अख्तर अब्बास साहब है, हमारे दोस्त हैं, राइटर हैं, ये यूट्यूबर है, ट्रेनर हैं और हमारी दोस्ती बहुत बरसों से। तो ये बात फिर उनका तारुफ कराएं कि असलम साहब हैं, ये हमारे सेकंड ऑफिसर हैं, ये हमारे फर्स्ट ऑफिसर हैं और ये। तो इसका मतलब होगा कि जो पहले से मौजूद है ये उसके जुम्मे है कि वो इज्जत करे भी करवाए भी। अब जो बच्ची नई घर में गई है वो तो वहाँ से किसी को भी नहीं जानती। जितनी सासें या नंदे अच्छी होती हैं
وہ شادی سے پہلے اس بچی کے ساتھ لائزان کر چکی ہوتی ہیں، بار بار آنا جانا، اس کو لے کے بازار جانا، اس کو تحفے لے کے دینا، اس کے تحفے گھر پہنچانا، اور ایک بیٹی کے طور پہ اس کا انتظار کرنا کہ وی آر ویٹنگ فار یو، یو آر ویری امپورٹنٹ، تمہارے آنے سے ہمارے گھر میں خوشی ہوگی، تم آؤ گے ہمارے گھر میں اضافہ ہوگا۔ اور جب وہ گھر میں آ جائے، اب بیٹھی ہوں آپ کی ہمسائی، میں نے اپنی مدر ان لا کو دیکھا، جب وہ بہو لے کے آئیں تو جو ان کے گھر میں درس قرآن ہوتا تھا، تو جو بھی ان کی دوست آتی تھی، ہمسائی آتی تھی، تو بتاتی تھی بلا کے اپنی بہو کو کہ یہ میری بڑی بہو ہے، اور ساتھ ان کا بتاتی کہ یہ آنٹی الف ہیں، آنٹی بے ہیں، آنٹی جیم ہیں۔ اب سوچئے کہ آپ پوری ٹرانسفارمیشن کر رہے ہیں اپنے تعلق کی، اپنے علم کی، اور اس جو نئی جنریشن آ رہی ہے اس کو اسے متعارف کرا رہے ہیں۔ جن سسرال میں بہویں اپنے کمروں سے نہیں نکلتی، یا آ کے چپ کر کے اسے کہتے ہیں منہ میں گنگنیاں ڈال کے بیٹھی رہتی ہیں، تو اس کی وجہ وہ نہیں ہوتی، اس کی وجہ آپ ہیں، کیونکہ آپ اس کو نہ تو تعارف کراتے ہو۔ اپنے گھر میں جب لے کے آئیں تو آپ کو اگلے روز اسے پورا گھر دکھانا چاہیے، اپنی انگلی پکڑ کے، پکڑا کے ساتھ، یہ ہمارا بیڈ روم ہے، یہ آپ کے بھائی کا بیڈ روم ہے، یہ ابا کا بیڈ روم ہے، یہ ڈرائنگ روم ہے، یہ کچن ہے، یعنی کون بتائے گا؟ وہ بیچاری تکے لگا لگا کے جانے گی۔ تو اگر آپ ایک اسے ٹرپ کرا دو گے تو یہ زیادہ اچھا ہوگا، اس میں وہ کسی نہ کسی بات کی تعریف بھی کرے گی، کلر بہت اچھا ہے، پینٹنگ اچھی ہے، کارپیٹ بہت اچھا ہے۔ تو یوں ایک تعارف اور تعلق کی نئی لیئر بن جاتی ہے۔ اسی طور پہ جو آپ کی بیٹی ہیں، جب ان کی دوستیں آئیں، چاہے فون پہ ہوں چاہے گھر، بلائیے، پھر آپ کی نند آئے، کوئی مامی چاچی تائی آئے، جتنی آپ نے لوگوں کو لین دین کیا ہوتا ہے، ایسے موقعوں پہ ان سے دعوتیں ارینج کرواتے ہیں کہ بیٹی اور بیٹی نے آنا ہے، اور کس روز آئیں، پیر کو آئیں، منگل کو آئیں۔ یعنی بہت ساری بہویں یہ گلا کرتی ہیں کہ ہم اس خاندان میں گئے، آج تک کسی عزیز سے ملاقات نہیں ہوئی۔ اس کا مطلب ہے آپ کے تعلقات سب سے برے تھے، آپ لین دین میں برے تھے، یا آپ نے تعلقات کی آپ کو قدر کرنی نہیں آتی، یا پھر آپ اندر سے بہت اچھے ہیں اور آپ کو تعلقات مینج کرنے نہیں آتے۔ تو جب بہو آئے تو بہت اچھا بہانہ ہوتا ہے، تو اس کی پارٹی کا ارینج کروائیے یا وزٹ کا ارینج کروائیے، خود ساتھ جائیے، دونوں میاں بیوی جائیں، آپ دونوں میاں بیوی ساتھ چلے جائیں، میاں نہیں جانا چاہتے آپ ساتھ چلے جائیں، بیٹی کو ساتھ لے جائیں۔ وہاں جب تعارف ہوتا ہے ان کے بچوں سے، وہ جو جس عزیز کے گھر جا رہے ہیں وہ بھی شائع ہوتی ہیں، وہ بھی بہت زیادہ، کیونکہ ہماری ٹریننگ ہی نہیں ہے کہ ہم آنے والے کو بڑا محبت سے اس کا تعارف کرائیں، اکرام کرائیں۔ در و دیوار بھی وہ اچھے لگتے ہیں جو ہم کو پہچانتے ہیں، انسان بھی ہم کو وہ اچھے لگتے ہیں۔ میں کسی نئی جگہ پہ کبھی جانا پریفر نہیں کروں گا جہاں مجھے لوگ جانتے نہ ہوں گے، اور جس نے بلایا ہے اگر ہی وڈ بھی وہاں ریسیونگ پہ ہو اور پھر وہ لوگوں سے متعارف کرائے، تو کچھ دیر کے بعد آپ بالکل یوز ٹو ہو جاتے ہیں، کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں۔ ان بچیوں کو جن کو آپ گھروں پہ لے کے جاتے ہو، میرے پیاری بچیوں اور خواتین، بیٹا ان کو امپورٹنٹ جانا کرو، ان کو عزت دو، ان کو امپورٹنس دو، ان کو خود متعارف کراؤ، تو یہ آپ کے وجود کا نہ صحیح، آپ کے خاندان کا، آپ کی روایات کا، آپ کے تعلقات کا، آپ کے بعد تعلقات کو اسی نے لے کے چلنا ہے، اور اس کو آپ ایسے کٹ کر کے پردے کے پیچھے رکھو گے تو وہ کمرے سے نہیں نکلے گی، پھر آپ شکوہ کرو گے، شکایت کرو گے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔